मटीरिया मेडिका की तरतीब। अद्वियात की आजमाइश के बाद ख़ास तरतीब व तफसील के साथ मटीरिया मेडिका में दर्ज किया जाता है। अद्वियात के नाम हरूफ तहज्जी की तरतीब से लिखे जाते हैं। सबसे पहले दवा के बारे में इब्तदाई मालूमात, दवा का ग्रुप, खसूसियात और उनके बाद दिमागी अलामात दर्ज की जाती हैं। बाद अज़ां तमाम अलामात और ख़वास व तरतीब बार बयान किए जाते हैं। आज की तालीम याफ्ता और तरक्की याफ्ता दुनिया बिलखसूस तिब्बी साइंस डॉक्टर हनीमन के अफकार व नज़रियात के आगे सर तस्लीम खम करने पर मजबूर है, क्योंकि हनीमन ने वहम व गुमान और क़ियास या नज़री उलूम पर अपने इल्म या फ़लसफ़ा की बुनियाद खड़ी नहीं की, ना ही दूसरों के मुशाहदात को अपने लिए निशान राह बनाया और ना ही जानवरों को बनियनु इस इंसान पर फ़ौक़ियत दी कि उन पर आजमाइश की हुई अद्वियात को इंसानों के लिए मुफीद करार दिया। ये कैसे मुमकिन है साइंस की रोशनी में कि चूहों, खरगोशों और सूअर पर ड्रग प्रूविंग के दौरान ज़हनी, जिस्मानी एहसासात, जज्बात, ख्वाहिशात की कैफियत को बयान करें या बयान कर सकते हैं। कुछ अलामात के मुताबिक अद्वियात पर बात करता हूँ, आगे बताऊँगा कि इंसानों पर ड्रग प्रूविंग क्यों ज़रूरी है। फिर आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी कि इंसानों पर प्रूविंग करने का जो डॉक्टर हनीमन सर ने शेरा लिया वो क्यों ज़रूरी है, और उन्होंने इख्तलाफ जो किया तो उसका भी आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। जैसे एक बच्चे की कैफियत ये है कि वो सारा दिन सोता है, रात में रोता है, उसकी दवाई एलोपैथिक में नहीं है, ये किसी भी पैथी में नहीं है। उसकी दवाई क्या है? दिन में सोना, रात में जागना, रोना, जलापा। दूसरी, बच्चा कहता है, ख्वाहिश करता है कि मुझे उठाकर चला फिरा जाए। नॉर्मल हालत के अंदर भी बच्चा क्या कहता है? मुझे उठाकर चला फिरा जाए। जैसे उसको बिठाते हैं वो रोना शुरू कर देता है। अब इस उठने और बैठने और चलने की अलामत को ख़त्म करने के लिए ये ज़हनी अलामत है, उसकी ख्वाहिश है, उसको ख़त्म करने के लिए कैमोमिला देते हैं, बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो जाता है। बहुत सारे बच्चे बच्चियाँ पेंसिल खाते हैं, पेंसिल के अंदर जो सिक्का होता है वो सिक्के की डिज़ायर करती हैं, उस सिक्के से बनने वाली दवा है ग्रेफाइटिस। हम उस ग्रेफाइटिस को देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उस ख्वाहिश, उस खाने की आदत को ख़त्म हो जाती है। अब ये वाली जो अलामत मैंने बता रहा हूँ ये जानवरों पर कैसे हो सकती है, जानवर कैसे बता सकते हैं? वो नहीं बता सकते। क्यों? इंसान अपनी कैफियत को खुद से अच्छी तरह बता सकता है। बहुत सारे लोग सालन के अंदर या दीगर और चीज़ों के अंदर नमक बहुत ज़्यादा डालते हैं। पहले नमक होता है, उसमें और नमक डालते हैं। नमक डालने की ज़्यादा ख्वाहिश नेट्रोम्योर की, नेट्रोम्योर को हाई डोज में देते हैं तो उसकी कैफियत ख़त्म हो जाती है, वो नॉर्मल एतदाद पर आना शुरू हो जाता है। इस तरह बहुत सारे लोग चीनी की बहुत ज़्यादा ख्वाहिश करते हैं, हर टाइम मीठा मीठा मीठा। अब उस मीठे की ख्वाहिश को, उस डिज़ायर को लेवल पर लेकर आने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है? थायराइड मेडिसिन की। अब बहुत सारे लोग कहते हैं जी बच्चों को दूध हज़म नहीं होता, ख़वातीन कहती हैं हमें दूध हज़म नहीं होता, बड़े बूढ़े कहते हैं हमें दूध नहीं होता। क्या होता है दूध से? भी दूध पीने से गैस होता है, लूज़ मोशन लगते हैं, पेट में मरोड़ होता है, दूध हज़म नहीं होता। जब न हज़म नहीं होता तो उसकी जो है परेशानी की वजह से वो दूध नहीं पीते। हमारे पास जब ये मरीज़ ऐसी कैफियत लेकर आता है, हम सिंगल मेडिसिन देते हैं मैगम्योर, अल्हम्दुलिल्लाह उसके कुछ अर्सा इस्तेमाल के बाद मरीज़ ठीक हो जाता है। अब इम्तिहान का खौफ, बच्चे बच्चियों को सब कुछ याद होने के बावजूद भी पेपर देते वक्त या स्टेज पर बोलते वक्त या दीगर जो इम्तिहानात होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा खौफ होता है, आने के बावजूद भी डर हो, उस डर को ख़त्म करने के लिए जैलसीमियम मेडिसिन है। इसी तरह मौत का खौफ, बहुत सारे लोग होते हैं उनको खौफ होता है कि मैं मर जाऊंगा या मैं मर जाऊंगी। इवन यहाँ तक बताते हैं कि अपना मौत का वक्त भी बता देते हैं कि मैंने फ़लाँ टाइम मर जाना है। इस मौत के वक्त के बताने की या मुतय्यन करने पर दवा है एकोनाइट। अब उसको एकोनाइट की दवा देते हैं, ज़हनी अलामत ख़त्म हो जाती है। जब ज़हनी अलामत ख़त्म होगी मरीज़ तंदुरुस्त हो गया। अब बहुत सारे लोगों के वालिदैन, अजीज़ो कारब, बहन भाई इंतकाल कर जाते हैं, उनका सदमा, किसी महबूब दोस्त के चले जाने का सदमा, उस सदमे की वजह से उन पर डिप्रेशन बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा एंजाइटी के मरीज़ बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा परेशानी में रहते हैं। किसी भी कैफियत में उनका दिल खुशहाल नहीं होता है।
اب ان کیفیت کو ختم کرنے کے لیے سنگل ایک ہی میڈیسن ایک ڈوز دیتے ہیں الحمدللہ اگنیشیا بالکل نارمل لائف گزارنا شروع کر دیتا ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو تنہائی میں گناہ کرتے ہیں۔ اب گناہ تو کرنا ہی ٹھیک نہیں ہے، مگر یہ جو ڈیزائر ہے کہ میں تنہائی میں چھپ کر گناہ کروں، مجھے کوئی دیکھے نہ، اس تنہائی اور گناہ کی کیفیت کو چھپ کر کرنے کی کیفیت کو ہومیوپیتھی میں میڈیسن ہے بیوفو، اس کے دینے سے الحمدللہ آہستہ آہستہ مریض اس گناہ سے باز آ جاتا ہے۔ دوسری اس کی کیفیت، بہت سارے ایسے لوگ ہیں بے شرم بے حیا لوگ، گندی گفتگو کرنے والے، ایسے ہی فضول ننگے کپڑے اتار دینے والے، بچے دیکھتے ہیں ان کے کپڑے بناتے اتار دیتے ہیں، بہت بڑوں میں بھی ایسی کیفیت ہوتی ہے۔ ان بےہودہ حرکت کو ختم کرنے کے لیے، یہ اندر کی کیفیت ہے نا جی، اندر کی کیفیت کو ختم کرنے کے لیے کیا دیتے ہیں ہم؟ حائص احمد۔ جب حائص احمد دیتے ہیں الحمدللہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ایک مریض وہ کہتا ہے جی میرا منہ بہت خشک، پیاس مجھے اتنی لگتی ہے، میں ایک گھونٹ ہر منٹ بعد، ایک گھونٹ ہر منٹ بعد، ایک گھونٹ ہر منٹ بعد، ایک گھونٹ ہر چند منٹ بعد، ایک گھونٹ کر کئی گلاس پی جاتا ہے۔ اب ایک گھونٹ کی ایلوپیتھی میں بھائی کون سی دوا ہے؟ کوئی دوا نہیں۔ ہومیوپیتھی کے اندر اس کی ڈیزائر ہے نا، اس کی خواہش ہے، اس کی یہ کیفیت ہے، اس کیفیت کو ہومیوپیتھی کا پیمانہ ہی پرکھ سکتا ہے اور ٹریٹمنٹ کر سکتا ہے۔ ہم آرسینکم کی ایک ڈوز دیتے ہیں الحمدللہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوسری اس کی کیفیت، مریض پانی پر پانی پیتا ہے، بھر بھر کے گلاس، دو تین چار پیتا ہے، اس کی پیاس ہی نہیں ختم ہوتی۔ اس نا پیاس ختم ہونے کی کیفیت کی دوا برائیونیا دیتے ہیں، اعتدال بڑھا جاتا ہے۔ تیسری اس کی کیا کیفیت ہے؟ مریض کو پیاس ہی نہیں لگتی، جتنی مرضی گرمی ہو، جتنی مرضی سردی ہو، ایک گلاس مجبوراً 1.5 گلاس بس اس کے پر گزارا کر۔ اب پیاس کا نہ لگنا یہ بھی نقصان دہ چیز ہے۔ اب اس کیفیت کو ختم کرنے کے لیے پلساٹیلا ہے۔ اب یہ ساری میڈیسن دماغی طور پر، احساسات پر جتنے بھی اثرات پیدا کرتی ہیں، اب ان کیفیت کو سمجھنے کے لیے ہومیوپیتھی والا جو ہے نا جی، ہومیوپیتھی والی سائنس ہونی چاہیے، جس کو آپ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ڈرگ پروگرام کے حوالے سے، بھائی ہر چیز میں ہی آپ جو بیماری پیدا کرتی وہی شفا دے گی۔ آگے میں اس پہ بھی بات کرتا ہوں، ٹھیک نا جی۔ ایک مریض فل گرمیوں کے اندر کپڑا لے کر بیٹھتا ہے، کمبل لیتا ہے، جرسی سویٹر یہ وہ پہنتا ہے، کیوں؟ فل گرمی میں سردی لگتی ہے، بخار بھی نہیں ہے، بلڈ پریشر بھی ٹھیک ہے، ساری کیفیت ٹھیک ہونے کے باوجود کیا ہوتا ہے؟ سردی لگ رہی ہے۔ اب گرمی میں سردی کا کیا کام بھائی؟ اب اس کیفیت کو کون سی پیتھی ٹریٹمنٹ کرے گی؟ وہ کہیں گے پاگل ہے بھائی یہ۔ اس کا علاج ہومیوپیتھی میں سورانیم کی ایک ڈوز دیتے ہیں الحمدللہ وہ ٹھیک ہو جاتا ہے، مریض معمول پر آ جاتا ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر قسمیں کھانا، فلاں کی قسم فلاں کی قسم فلاں کی قسم فلاں کی قسم، او بھائی تیری باتوں پہ ویسی اعتبار ہے۔ اب یہ کھانے والی جو عادت ہے، اس عادت کو ختم کرنے کے لیے ہے نا گارڈین۔ اب چاند جو نیا چاند نکلتا ہے 1 کی تاریخ میں، اس میں ان کو بچوں کو یا بڑوں کو مرگی کے دورے شروع ہو جائیں، چاند کی پہلی تاریخوں میں مرگی کے دورے ہونا شروع ہو جائیں، تو اس کے لیے ہے سلیشیا۔ اب چاند کی 14ویں تاریخ کو جب چاند فل عروج پر ہوتا ہے، یہ میں مختلف کیفیات بتا رہا ہوں، اس کے احساسات، اس کے جذبات۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں جو چاند عروج پر ہوتا ہے اس میں جذباتی کیفیت بہت زیادہ ہوتی ہے، بیان کرنے کے قابل نہیں ہوتے۔ مریض آ کے بتاتے ہیں جی ہماری کیفیت یہ ہے، جب چاند کی 14 تاریخ شروع ہوتی ہے، 13 14 15 جذباتی کیفیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس جذباتی کیفیت کو ختم کرنے کے لیے کیا ہے؟ اینٹی مونیم کروڈم۔ فل گرمی کے اندر جو خواتین یا جو مرد حضرات چھتری کا یا کپڑوں کا، یا جو خواتین حجاب استعمال نہیں کرتی، ان کے سکن پر جو سائیڈ افیکٹ آتے ہیں، یا وہ کہتے ہیں کہ اب تو کینسر کے جو سیل بھی آ جاتے ہیں، کینسر کے جو اثرات آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا جی، جلد جلس جانا، مرجھا جانا، سلوٹ آ جانا، ان سب کیفیت کو ختم کرنے کے لیے، ان تمام علامت کو کرنے کے لیے سول میڈیسن ہے، نیٹ اینڈ کلین کر دیتی ہے کچھ دن استعمال کرنے کے بعد۔ اب مریض کہتا ہے دائیں طرف سر درد، ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، ڈاکٹر صاحب میرے دائیں سر درد ہے۔ او بھائی یہ کیا ہوتا ہے؟
हम कहते हैं भाई हमारे पास आए हो, बताओ दाएं तरफ सर दर्द, दाएं सर तरफ की सर दर्द की दवा सेमोनेरिया, बाएं तरफ सर दर्द की दवा स्पाइजेलिया। इसी तरह धूप के अंदर चलने फिरने से, जो हीट स्ट्रोक में और उसमें काम करने से सर दर्द हो, जो गुलुनाइन बेलाडोना। सर्दी लग जाने से सर दर्द हो, एकोनाइट। सर दर्द हिलाने सर, थोड़ी सी हरकत से सर दर्द हो, ब्रायूनिया। सर दर्द को नीचे सजदे रुकू में जैसे हम नमाज़ पढ़ने के दौरान आगे झुकाते हैं या किसी चीज़ को उठाते हैं, उस वक्त सर दर्द हो, आंखें बाहर की तरफ आएँ, MMLS। तो भाई ये सारी अलामात को जब हम मटीरियल मेडिका में पढ़ते हैं तो हमें समझ आती है कि इंसानों पर ड्रग प्रूविंग होनी ही चाहिए। जानवरों पर ड्रग प्रूविंग करने से ये अलामत कहाँ से मिलेंगी? मैं हज़ारों दवाइयाँ इन हाथों पर गिनवा सकता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आगे मैं समझाता हूँ, मज़ीद समझने के लिए आप थोड़ा सा और देखें। अब सवाल ये पैदा होता है कि होम्योपैथी में दवाओं की आजमाइश सिर्फ तंदुरुस्त इंसानों पर ही क्यों की जाती है? जहाँ तक जानवरों पर दवाओं की आजमाइश की बात है तो ये नज़रिया गलत है। मेरी और यकीनन सब की नज़र में इसकी दो ही वजूहात हो सकती हैं। पहली वजह यह है कि कोई भी जानवर किसी दवा को खाने के बाद उस दवा के ज़हनी या जिस्म पर मरतब होने वाले बिगाड़ या एहसासात को बयान नहीं कर सकता। दूसरी वजह ये कि बाज़ दवाओं का इंसानों और जानवरों पर यकसा असर नहीं होता। वो चीज़ें जो इंसान के लिए जहर हैं वो कई जानवरों के लिए बिल्कुल बेज़रर हैं। मिसाल के तौर पर हमारे फर्स्ट ईयर के अंदर मेडिसिन है बेलाडोना, साल अव्वल के अंदर फर्स्ट ईयर के निसाब के अंदर मटीरियल मेडिका में बेलाडोना एक जहरीले पौधा है, दवा है, मगर खरगोश इस पौधे को शौक़ से खाते हैं और हर किस्म के ख़तरात से बिल्कुल महफूज रहते हैं। अब ये देखो, जानवरों पर इसकी प्रूविंग होती तो फिर क्या होता है? कुछ भी ना होता भाई। उन्होंने कहना था ना नथिंग, कोई इसके अंदर अलामत नहीं है। अब खरगोश खा रहा है, उसकी कोई अलामत नहीं। जब इंसान खाता है उसके हवाले से उसका सर दर्द शुरू होने जाता है बेलाडोना से, चेहरा सुर्ख होता है, ब्लड प्रेशर तेज़ होना शुरू हो जाता है। मतलब इसकी और बहुत सारी कैफियत हैं, ठीक है ना, जिनको किसी दिन और इंशाल्लाह कोर्स में जब हम चलेंगे तरतीब बार मेडिसिन पढ़ाएंगे, उसमें हम सारी मेडिसिन की अलामत हम बयान करेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, अब वो शौक़ से खाता है और हर किस्म के ख़तरात से बिल्कुल महफूज रहता है। हम ये जानते हैं कि कानून कुदरत के असूल हमेशा एक जैसे रहते हैं और इनमें से कभी तग़य्युर व तब्दीली नहीं हो सकती। इसी तरह इंसान की अंदरूनी हुकूमत के लिए भी कुदरत ने कानून और असूल वाज़ेह कर दिए हैं, उनमें कभी तब्दीली वाक़ नहीं हो सकती। आज से तकरीबन 230 साल कबल जिन अद्वियात पर आजमाइश की गई, उनकी अलामात और ख़वास आज भी वही हैं जो उस वक़्त थे। जिस तरह होम्योपैथिक अद्वियात के ख़वास में तब्दीली रूनुमा नहीं हुई, उसी तरह हर होम्योपैथिक मटीरियल मेडिका की तरतीब में भी आज तक कोई तब्दीली नहीं हुई। यहाँ अब क्या बताया जा रहा है कि 230 साल पहले जैसे डॉक्टर हनीमान साहब ने इस रिसर्च को किया, जो अलामात उस वक्त चाइना की, एकोनाइट की, साइना की, आर्सेनिकम की या दीगर जितनी और कई हज़ार मेडिसिन उनकी उस वक्त जो अलामत थी, या उनके बाद उनके रुफ़ा, उनके शागिर्दों ने जो मेहनत की मुसलसल वो करते आ रहे हैं, आज तक करते आ रहे हैं, कोई तब्दीली नहीं। वो जो पहले अलामत थी वही आज अलामत हैं। एलोपैथी के अंदर क्या होता है, आए दिन वो मेडिसिन बंद हो जाती भी, क्यों बैन हो गई जी? इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा हैं, इसके फ़लाँ चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, फ़लाँ बहुत मिसाल देता हूँ, जैसे पेंसिलिन का एक दौर था, अब कहाँ मिलती है ही नहीं। इसी तरह और बहुत सारी मेडिसिन है, मैं जिनका नाम लूँ तो फिर टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। होम्योपैथी के हवाले से ये बताया जा रहा है कि इतने साल गुजरने के बाद भी जैसे सेम आज पहले अलामत वही आज है, जैसे पहले शिफा देती थी आज भी उसी तरह है। अच्छा होम्योपैथ होना चाहिए, अच्छे होम्योपैथ से ही इलाज कराना चाहिए। जब आपकी तमाम अलामात मेडिसिन के साथ टैली हो जाएं, इधर अलामत जैसे मैंने अभी बताया, बच्चा दिन में सोता है, रात में रोता है, अब उसकी अलामात क्या है? ये
اس کی دوائی کیا ہے، اب ہم پڑھ رہے ہیں ادھر ہمارے ذہن میں آ گیا، اس نے مریض نے بتایا یہ اور یہ کیا جی، بچہ روتا ہے رات میں، دن میں سوتا ہے رات میں روتا ہے جلا پر، بچہ اٹھائے پھرنا چاہیے، کیا ہے جی اس کی کیفیت، اس کا پھر ایک سائڈ ٹھنڈی ہوگی، اس کی پوری تفصیل ہے، وہ بھی انشاءاللہ اگلے جو ہے نا لیکچر میں بات کروں گا انشاءاللہ۔ یہ ساری چیزیں ہیں جن کو سمجھنے کے لیے سائنس نے بہت زیادہ ایک نظام دیا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ ہومیوپیتھی طریقہ علاج میں مریض کا علاج کرتے وقت دوائی کی علامات کو مریض کی علامات سے ملایا جاتا ہے، جیسے میں نے ابھی بات کی، جو علامت مریض اور دوا دونوں میں ملتی ہوں وہ بالمثل کہلاتی ہیں، اسی لیے ہومیوپیتھی طریقہ علاج کو بالمثل علاج کہتے ہیں، یعنی مثل کا علاج مثل سے، علاج بالمثل کے متعلق میں مزید وضاحت کر دوں کہ اس سے مراد کیا ہے۔ واحد دوا زیادہ مقدار میں دینے سے کسی تندرست جسم میں جو خلل پیدا کرے گی وہی خلل یعنی علامات کسی مریض میں موجود ہوں تو وہی واحد دوا جو کہ ہومیوپیتھی کے اصولوں پر تیار کی گئی ہو انتہائی کم مقدار میں دینے سے اس خلل کو ختم کر دے گی، یعنی مریض کو شفا دے گی۔ اس اصول کی صداقت قدیم اور جدید عام اتباع تسلیم کر چکے ہیں، کیونکہ آگے میں بات کرتا ہوں۔ کئی سال قبل بقراط نے لکھا تھا کہ بعض اوقات ایک مثل کا علاج اس کی بالمثل دوا سے کرنے کا قاعدہ زیادہ مفید رہتا ہے۔ اس بات کی تشریح کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں کہ جو چیز پیشاب میں تکلیف، درد، کھانسی، قے اور اسہال پیدا کر سکتی ہے وہی چیز یعنی وہی دوا ان امراض کو شفا بھی کر سکتی ہے۔ یہ ویڈیو آپ کے لیے ہیلپ فل رہی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں تاکہ ہمیں اس جیسی اور ویڈیو بنانے کے لیے موٹیویشن مل سکے۔